बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। बहुत ही अहम तरीन ख़बरें हैं। पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ हमारे पास, और उसमें यह है कि जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है कुछ चीज़ें अनफोल्ड हो रही हैं, फाइल्स खुल रही हैं, मुंह खुल रहे हैं और बहुत सारी बातें हमारे सामने आ रही हैं और कुछ मुलाकातें आज बहुत अहम होंगी। इसके अलावा कुछ चीज़ें जो हैं तय होंगी। अब वो जो तय हो रही हैं उसके अंदर कुछ सियासी और गैर सियासी मामलात जो हैं वो सर उठा रहे हैं। यहाँ पर सूरत हाल ये है कि अगर हम इमरान खान साहब की बात करें तो अब उन्होंने ओपनली ये बात कही है कि बाजवा साहब ने ही मुझे कहा था कि बुज़दार को जो है वो रिमूव करें क्योंकि वो बदनामी का बाइस बन रहे हैं। अब जहाँ तक बात मैं अगर कहूँ कि जो अगर सहाफ़ती मामलात हैं उसके अंदर अगर तनकीद होती है या अगर आवाम की तरफ से तनकीद होती है तो उसको आपने अलग रखना है। यानी कि फॉर एग्जांपल हमें ये हक है बीइंग अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, बीइंग अ जर्नलिस्ट, बीइंग अ नॉर्मल पीपल ऑफ पाकिस्तान कि हम उसके ऊपर तनकीद कर सकते हैं और हम कह सकते हैं कि जी एज़ कंपेयर टू फलां के ये बेहतर नहीं है और वो बेहतर थे, ये बेहतर नहीं है, तमाम बातें होती हैं। लेकिन अगर आप जर्नल प्रोस्पेक्ट में देखें तो सिंध के अंदर भी हालात को ज़्यादा ऐसे नहीं हैं। अगर बुज़दार की अगर हम तनकीद करें तो कैसे हम कह सकते हैं कि ये सिंध के अंदर जो है हालात बहुत अच्छे हैं, जहाँ पर जो सरकारी हॉस्पिटल की दवाइयाँ हैं वो आपको जब बाज़ार में मिलना शुरू हो जाएं, जब सड़कों की सूरत हाल ये हो और जो टैंकर माफिया है वो अपने उरूज के ऊपर हो, और बहुत सारी बातें हैं जिस पर बात हो सकती है। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि हालात ज़्यादा बेहतर नहीं थे कि आप कह सकते हैं कि कोई बड़ा कंट्रोल था। लेकिन सिर्फ एक बुज़दार, फिर क्यों? फिर तो किसी की भी सूरत हाल ऐसी नहीं थी कि जिसको हम काबिल तारीफ़ करें, फिर चाहे वो बलूचिस्तान क्यों ना हो। ओके, यहाँ पर सूरत हाल ये है कि एक पॉइंट उन्होंने जो और उठाया है वो बड़ा ख़तरनाक है। वो कहते हैं कि जी एहतसाब के मामले पर वो मेरे साथ थे ही नहीं। यानी कि एहतसाब के मामले में वो कहते हैं कि उन्होंने चंद सहाफ़ियों को, सबको नहीं, चंद सहाफ़ियों को और हुकूमत को, यानी कि हमको, और तमाम जो इनके मतलब उनके पास फाइल्स मौजूद थी। उन्होंने बताया हम लोगों को, कुछ सहाफ़ियों को और हुकूमत को, इमरान खान को, कि जी ये फाइल्स जो हैं ये अगेंस्ट हैं, यानी कि ये प्रूव्स हैं अगेंस्ट नून लीग के कह लें, नवाज शरीफ कह लें, शहबाज शरीफ कह लें। कहते हैं उनके पास ज़्यादा प्रूफ रखे हुए थे एज़ कम्पेयर टू अगर हम अदालत के अंदर देखते हैं तो। लेकिन कहते हैं कि जब मैंने कहा कि ठीक है ये तो फाइल्स हैं तो फिर इनको जो है परस्यू करना चाहिए, इसके ऊपर आगे बढ़ना चाहिए, तो कहते हैं दे वर नॉट इंटरेस्टेड। वो कहते हैं इस बात को दफन कर दें, छोड़ दें, इसमें जितना आप अंदर जाएंगे ये चीज़ और बदबू फैलाएगी, गंद करेगी, तो लिहाजा इसको छोड़ दें, आप सिर्फ और सिर्फ मईशत के ऊपर तवज्जो दें, तमाम चीज़ें करें। तो वो कहते हैं कि जी इमरान खान साहब का ये ख्याल है कि अगर जब तक आप करप्शन को रोकेंगे नहीं, बंद नहीं करेंगे, तब तक मुमकिन नहीं है कि तरक्की हो, तब तक मुमकिन नहीं है कि आपके मुल्क में खुशहाली आए। क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल अगर पाकिस्तान की इनकम 100 रुपये है और 90 रुपये चोरी हो जाएंगे तो फिर खुशहाली कैसे आएगी? वो कहते हैं कि इसको रोकना ज़रूरी होगा, हमें 90 रुपये को रोकना होगा ताकि खुशहाली की तरफ जो है वो मामला जाए। ओके, अब वो ये भी वो कह रहे हैं कि जी फ़ौज ट्रेन नहीं होती है ऐसे फैसलों के लिए, जो फैसला वो करते हैं, तो ना ही मैं ट्रेंड हूँ फ़ौज के लिए कि मैं उनको बोलूँ कि जी आप यहाँ से इसको रिमूव कर दें, चेंज कर दें। तो लिहाजा उन्होंने कहा कि हमें तो अपनी डोमेन में रह के काम करना ही पड़ेगा। अब आज जो कंडीशन होने वाली है वो ये है कि परवेज़ इलाही के पास कुछ पैगामात भी हैं, कुछ मशवरे भी हैं जिन पर उनकी मुलाकात, अहम मुलाकात जो है वो अंदर की खबर आएगी या नहीं आएगी, मगर मुलाकात होगी और वो उन्हें शायद कायल करेंगे, ज़राए कह रहे हैं कायल करने की कोशिश करेंगे, असेंबली ना टूटें। कि जो मामला है वो ये है कि बहुत बड़ा ऑर्डर कह लें या रिक्वेस्ट कह लें, कुछ भी कह लें, कि आप हम पे एतबार कर लें, कुछ अरसे के लिए आप पंजाब असेंबली को और KPK को ना तोड़ें। और उसके बाद वो कहते हैं कि अगर आप ये अमल कर जाते हैं, अगर रुक जाते हैं, थोड़ी देर का टाइम मिलता है, तो फिर दूसरा पैगाम जो है वो जाएगा शहबाज शरीफ को। अब वो चला गया है या वो जाएगा, लेकिन बहरहाल हालात और वाक़यात बता रहे हैं कि पैगाम जाएगा कि आप कम से कम इलेक्शन अनाउंस कर दें। अब जब ये इलेक्शन अनाउंस की बात आ रही है तो उसके साथ ही उन्होंने कहा कि आप इमरान खान के साथ बैठ के इलेक्शन पे बात करें। लेकिन इन दोनों के साथ मिला करके अगर तीसरी बात करूं तो बीच में ये आ रही है कि इलेक्शन होगा कब, मतलब डेट क्या दी जाए, ये बात बीच में आई। तो वो कह रहे हैं कि मुनासिब तरीन वक्त ये है कि इस हुकूमत को बजट पेश करने दिया जाए। अब मैं ये नहीं कह रहा कि वो जून में होगा या मई में होगा या अप्रैल में होगा, लेकिन कहा यह जा रहा है कि जैसे ही ये बजट पेश कर देते हैं हम इनको डिसॉल्व कर देंगे। और ये बात आज हो सकती है क्योंकि इमरान खान ने ये तो नहीं कहा कि इलेक्शन कल करवाएं, इन्होंने कहा कि भाई इलेक्शन करवाएं,
ڈیٹ مانگ رہے ہیں، ڈیٹ دے دیں ان کو، وہ کہہ لیں کہ جی ہم ڈیٹ دے رہے ہیں آپ کو، اور ہم یہ اناؤنس کر رہے ہیں کہ جی ہم لوگ بجٹ کے فوراً بعد جو ہے وہ کیئر ٹیکر آ جائیں گے، تو یہ ڈیٹ دے دیں. تو یہ جو معاملہ بن رہا ہے، یعنی کہ پنجاب اسمبلی کا ڈیزالو کا معاملہ اسی بات پہ آ رہی ہے، کے پی کے اسی بات پہ آ رہی ہے، اور پھر ملک بھر میں جو ماحول پیدا ہوگا، ہماری تو توجہ اس ٹائم ظاہر سی بات ہے کہ ٹی ٹی پی نے چیلنج کیا ہے، اس طرف ہونا چاہیے، یہاں نہیں ہونا چاہیے. مگر بہرحال یہ ذرائع بتا رہے ہیں، اس کے بارے میں ہم زیادہ کیا بات کریں گے. لیکن ایک ایسا کام درمیان میں ہو گیا جس کے بارے میں دو باتیں اور کروں گا آپ سے خاص، وہ بہت خاص ہیں، بلکہ وہ یہ ہے کہ پیغام کیا دیا ہے، یعنی کہ جو ہمارے نئے آرمی چیف آئے نے پیغام کیا دیا ہے حکومت نے، میں حکومت کہوں گا، وہ یہ ہے کہ جو بھی آپ کہہ لیجئے، مطلب آپ کا تعلق کسی بھی پارٹی سے، جماعت سے ہو، کوئی آپ کہیں سے بھی تعلق ہو، لیکن ہم تمام لوگوں کے لیے جو بحیثیت مجموعی اگر ہم ادارے کی بات کریں، فوج کی بات کریں، تو وہ ہمارے لیے بہت زیادہ معنی رکھتا ہے، یعنی کہ ہمارے لیے بہت زیادہ معنی رکھتا ہے. اور وہ ہمارے لیے ایک جو آپ کی سالمیت ہوتی ہے نا، ملک کے وجود کی سالمیت کی، یا آپ کچھ بھی کہہ لیجیے، کیونکہ جیسے آپ کو میں نے کئی دفعہ کہا ہے کہ کسی ملک کے اندر بھی فوج ضرور ہوتی ہے، یا تو آپ کی اپنی ہوتی ہے یا پھر کسی اور کی ہوتی ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم یہی چاہیں گے بینگ اے پاکستانی کہ فوج ہماری اپنی ہو، ٹھیک ہے نا، تو ہی ہماری خیریت ہے. اب یہاں پر اس فوج کو تنگ نہیں کرنا چاہیے میرے حساب سے. یہ جو فیصلہ کل ہوا ہے کہ وزیر قانون سینیٹر اعظم تارڑ کو استعفیٰ دینے پر مجبور کیوں کیا گیا، واپس لے لیا گیا، ان کو روکا گیا. یہ پہلے بھی آپ نے ایسے واقعات دیکھے جس میں فوج کے خلاف جس قسم کی غلیظ زبان استعمال ہوئی ان صاحب کے ہوتے ہوئے، وزیر قانون کے ہوتے ہوئے، اور یہ وزیر قانون جو ہے وہاں پر بیٹھے ہوئے سکون محسوس کر رہے تھے. انہوں نے وہاں پر کوئٹ نہیں کیا، بوائیکاٹ نہیں کیا، اٹھ کے مائک پہ نہیں آئے کہ سٹاپ، آپ فوج کو گالی نہیں دے سکتے، غدار نہیں کہہ سکتے، اور یہ تمام چیز جو آپ کر رہے ہیں نہیں کر سکتے، بیکاز میں اس ملک کا وزیر قانون ہوں، میں پاگل تو نہیں ہوں، اور اگر آپ یہ کرنا آپ کا نہیں رک سکتا ہے تو میں بوائیکاٹ کرتا ہوں اور ان تمام لوگوں کو قانون کے کٹہرے میں لاؤں گا. وہ تمام باتیں تو ہوئی نہیں، بلکہ یہ ہو گیا کہ ان کا استعفیٰ واپس ہو گیا ہے، اہم ترین ذمہ داری دے دی گئی ہیں، اور شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو کیس ہی کچھ اور تھا، معاملے کچھ اور تھا. مطلب کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہماری نظر میں، مطلب میں آپ کو ایک عام شہری کی طرح کہہ رہا ہوں، ہماری نظر میں تو جو واقعہ ہوا تھا اس کے اوپر ایکشن بڑا ہونا چاہیے تھا، اور فوج کی تذلیل تو ان کے ہوتے ہوئے ہوئی ہے. تو اگر آپ کوئی بھی جرم اگر سرزد ہو رہا ہو اور آپ اس کے اندر شریک ہوں، میں شریک کیوں بول رہا ہوں، کیونکہ آپ ان کے ساتھ جو ہے وہ سٹیج شیئر کر رہے تھے، تو اگر آپ سٹیج شیئر کر رہے تھے تو آپ اس کے اندر آ جاتے ہیں. اب فار ایگزامپل اگر کہیں پر سلمان رشدی بیٹھا ہوا ہو اور آپ مجھے وہاں بیٹھا ہوا دیکھیں گے، تو اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ میں شامل جرم نہ ہوا، ٹھیک ہے نا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو سلمان رشدی کہہ رہا ہے، چونکہ میں سٹیج پہ بیٹھا ہوا ہوں، تو مطلب یہ ہوا کہ میری بھی بات وہی ہے. تو لہٰذا یہاں پر جو بھی وہ کہہ رہے تھے، منظور پشتین کہہ رہے تھے، کچھ بھی ایکس وزٹ کہہ رہے تھے، غلط کہہ رہے تھے، بکواس کہہ رہے تھے، ان کو پسند نہیں آ رہا تھا، مگر یہ سٹیج شیئر کر رہے تھے، تو اس آدمی، اب بلاول بھٹو بھی سٹیج شیئر کیا، تو یہ الفاظ جو ہیں پھر ان کو ہٹا نہیں سکتے. بہرحال مسلم لیگ نون کے حوالے سے ایک بات اور سامنے آ رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ تاثر زائل کرنا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جہاں پر بھی الیکشن کی بات آتی ہے وہاں پر اس کو رکاوٹ کیوں ڈالتے ہیں نون لیگ والے. یہ چیز اب عوام میں آ گئی ہے کہ پنجاب میں اگر عمران خان کہتا ہے میں حکومت توڑ دوں گا، اس کی اپنی حکومت ٹوٹے گی نا، تو آپ کیوں بچا رہے ہو اس کو، یعنی کہ ٹوٹنے دینا. اس میں تو کوئی وہ نہیں کہ عمران خان دوبارہ کیا کر لے گا، دوبارہ جیتے گا تو حکومت ہی بنائے گا نا، اس سے اوپر تو نہیں جا سکتا، ٹھیک ہے نا، سیٹوں کا رد و بدل ہوگا اور کیا ہوگا. تو ایسی کیا چیز چھپائی جا رہی ہے، ایسی کیا چیز ہائٹ کی جا رہی ہے. اب عوام نے سوال کرنا شروع کر دیا ہے. یہ سوال بہت اہم ہے کہ نیشنل اسمبلی ہوں یا پروویژنل اسمبلیز ہوں، وہاں پر نون لیگ کو الیکشن کرانے میں قباحت کیا ہے. یہ آپ لوگوں نے جواب دینا ہے. یہ میں سوال آپ پہ چھوڑتا ہوں. اگلی ویڈیو ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ.